नाज़रीन ग्रामी, आज आपको पाकिस्तान की 4 ऐसी टेक्नोलॉजीज के बारे में बताएंगे जिसको सुनकर आप हैरान भी होंगे और ये सोचने पर भी मजबूर हो जाएंगे कि पाकिस्तान किस कदर आगे जा चुका है और हमें इसका इल्म ही नहीं है। तो दोस्तों, इनमें एक टेक्नोलॉजी मिसाइल टेक्नोलॉजी है और 3 ऐसी टेक्नोलॉजीज हैं जो इस मकसद के लिए इस्तेमाल की जाती हैं कि जब दुश्मन का कोई त्यारा भी पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होता है तो इसका सर कुचल दिया जाता है। तो दोस्तों, ये कौन सा मिसाइल है और इसके अलावा कौन सी 3 टेक्नोलॉजीज हैं जो मुल्की दिफा में अहम किरदार अदा कर रही हैं, इन सब के बारे में आगे चलकर जिक्र किया जाएगा। लेकिन मजीद वीडियो में जाने से कबल मेरी आप तमाम दोस्तों से सिर्फ इतनी सी गुजारिश है कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो को आखिर तक देखा और सुना करें ताकि आप लोगों को मुकम्मल और सही मालूमात का इल्म हो सके। तो आइए नाजरीन, चलते हैं आज के अहम और दिलचस्प मौजू की जानिब। नाज़रीन ग्रामी, पहले नंबर पर आता है HQ-2 मिसाइल सिस्टम। नाज़रीन ग्रामी, इस मिसाइल का काम ये है कि जो भी त्यारा पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होता है ये उसे मार गिराता है। और इसका सबसे बड़ा कारनामा ये था कि अमेरिका का एक त्यारा इंतहाई बुलंदी की परवाज कर रहा था, लेकिन वो इसकी रेंज में आ गया। हालांकि इस त्यारे के बारे में अमेरिका का ख्याल था कि ये मिसाइलों की रेंज में नहीं आता, लेकिन इस मिसाइल ने अमेरिका का गुरूर खाक में मिला दिया और अमेरिकी त्यारे को मार गिराया। दोस्तों, 1996 की बात है जब इस मिसाइल को अभी बनाया ही गया था कि उस वक्त अमेरिका पाकिस्तान से रूस की जासूसी के लिए अपने त्यारे भेजा करता था। और जब रूस को पता चला कि अमेरिका अपने U-2 त्यारों के जरिए रूस की जासूसी करता है और ये त्यारे 70,000 फीट की बुलंदी पर होते हैं, तो रूस ने इन त्यारों को काउंटर करने का प्लान बना लिया। चुनाचे इसने एक ऐसा मिसाइल तैयार किया जो इंतहाई बुलंदी तक देख सकता था और इसकी रेंज बहुत ज्यादा थी। इसके साथ ही रूसी आर्मी चीफ ने ऑर्डर पास कर दिया कि अब जब अमेरिका का त्यारा रूस में दाखिल हो तो उसको फौरन मार गिरा दिया जाए। उस वक्त रूस के पास सखोई और मिग त्यारे मौजूद थे, लेकिन ये त्यारे U-2 त्यारे तक नहीं जा सकते थे क्योंकि अमेरिकी साख्ता U-2 बहुत बुलंदी पर परवाज करता था। इसलिए रूस ने ये मिसाइल बनाने के बाद रेड अलर्ट जारी कर दिया कि हर सूरत में अमेरिकी त्यारा गिराया जाएगा। चुनाचे एक सुबह जब U-2 रूस की हदूद में दाखिल हुआ तो उस पर यके बाद दीगरे 6 मिसाइल फायर किए गए। इन मिसाइलों ने पाकिस्तान और अमेरिका को परेशान कर दिया और अमेरिका का गुरूर खाक में मिल चुका था और अमेरिका अब रूस की जासूसी करते हुए डरने लगा। लेकिन अमेरिका ने अपनी जिल्लत से बचने के लिए ये अफवाह उड़ाई कि त्यारा तुर्की के इलाके में कहीं गुम हो गया है जिसका सुराग नहीं मिल रहा। दूसरी तरफ चीन इन सब खबरों से आगाह था और वो खामोशी से कुछ करने के चक्कर में था। बुनियादी तौर पर चीन भी अमेरिका का दुश्मन था और चाहता था कि अमेरिका को नीचा दिखाया जाए। चुनाचे इसने रूस से 70 की दहाई में ये मिसाइल खरीदे और इनकी ट्रू कॉपी H-2 के नाम से बना ली। ये बिल्कुल रूस के मिसाइल की तरह था और इसकी खसूसियात भी रूस के मिसाइल जैसी थी। दूसरी तरफ अमेरिका ने इन मिसाइलों का तोड़ निकाल लिया और अपने त्यारों में मिसाइल शिकन मिसाइल नस्ब कर दिए। दूसरी तरफ चीन भी मैदान में था, उसने भी इन मिसाइलों का तोड़ निकाल लिया और चीन ने ऐसे मिसाइल बना लिए जिन्हें न्यू डिफेंस मिसाइल का नाम दिया गया और 90 की दहाई में ये मिसाइल चीन की फौज में शामिल कर दिए गए। ये मिसाइल लॉन्ग रेंज मिसाइल थे और एंटी एयरक्राफ्ट भी थे, यानी इनके जरिए आसानी के साथ कोई भी त्यारा गिराया जा सकता था। इस मिसाइल H-2 की रेंज 115 किलोमीटर तक होती है और ये 72,000 फीट की बुलंदी तक टारगेट को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ये मिसाइल एक ही वक्त में कई एक टारगेट पर नजर रख सकता है और गाइडेड मिसाइल है, यानी ये खुद ब खुद अपने टारगेट के पीछे लग जाता है और इसको तबाह करके ही दम लेता है। ये 2 स्टेज का हामिल मिसाइल है और 70,000 फीट तक के टारगेट को हिट कर सकता है। इसको चलाने के लिए सिर्फ 12 मिनट का वक्त दरकार होता है। अमेरिका ने जब पाकिस्तान पर पाबंदियां लगा दी तो इसे भी मिसाइल टेक्नोलॉजी के हसूल के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इस मुश्किल वक्त में चीन ने पाकिस्तान का हाथ पकड़ा और इसे अपने बनाए गए मिसाइल की 12 बैटरियां मुहैया कर दी क्योंकि पाकिस्तान का दिफाई निज़ाम बहुत पुराना हो चुका था और वक्त की मुनासबत से इससे वो काम नहीं लिया जा सकता था। इसलिए ज़रूरी था कि जदीद तरीन निज़ाम खरीदा जाए।
اس طرح چین نے مدد کی اور پاکستان کو 12 میزائل دے دیے۔ اس نظام میں 6 میزائل اور 6 راکٹ لانچر نصب تھے جنہیں پاکستان نے اپنے حساس مقامات پر نصب کر دیا۔ دوستو تیسرے نمبر پر پاکستان کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے وہ سنائپر 83 پورٹ ہے۔ اسے سنائپر ایڈوانس پورٹ بھی کہا جاتا ہے۔ جب اسے کسی سٹیج پر نصب کیا جاتا ہے تو اس کی صلاحیت دشمن کو ڈیٹیکٹ کرنے کی کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ یہ پورٹ $16 لاکھ میں ملتی ہے۔ یہ پورٹ ایک وہیکل آنکھ کی طرح کام کرتی ہے جو میلوں دور آدمی کو بھی جاتے ہوئے دکھا سکتی ہے۔ یہ 300 ڈگری کے دائرے میں کام کرتی ہے اور اسے دنیا کی جدید ترین پورٹ مانا جاتا ہے۔ اس سنائپر پورٹ کی مدد سے دشمن تک جہاز کی آواز نہیں جا سکتی اور دشمن کو پتہ نہیں چلتا کہ طیارہ آ رہا ہے۔ یہ جس جہاز میں بھی نصب کی جائے اس جہاز کے پائلٹ کے لیے نشانہ بنانا نہایت آسان ہو جاتا ہے اور وہ اپنے ٹارگٹ کو دور سے ہی دیکھ لیتا ہے۔ اس سے پہلے جو پورٹ لگائے جاتے تھے وہ خود ساختہ نہیں تھے، لیکن یہ سنائپر پورٹ خود ساختہ ہے اور آٹومیٹک طریقے سے کام کرتی ہے۔ اس میں کوئی سافٹ ویئر کا بھی ایشو نہیں ہوتا۔ یہ فائٹر طیاروں میں بھی نصب کی جا سکتی ہے، جس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ دور سے ہی دشمن کے ٹھکانوں کا پتہ لگایا جا سکتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا جمع کیا ہوا ڈیٹا مرکز میں بھی بھیجا جا سکتا ہے۔ اس کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اس کے اندر سے جو لہریں نکلتی ہیں وہ دشمن کے ریڈاروں کی لہروں کو جام کر دیتی ہیں۔ اس کا وزن 200 کلو گرام ہوتا ہے اور طیارے کے ہارڈ پوائنٹ پر نصب کی جاتی ہے۔ اسے دنیا کے بیشتر ممالک استعمال کر رہے ہیں۔ پاکستان نے F-16 میں لگانے کے لیے 6 پورٹس خریدی ہیں۔ دوستو دوسرے نمبر پر آتا ہے SD-10A۔ ناظرین گرامی آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ بھی ایک میزائل ہے جو چین کا تیار کردہ ہے۔ چین نے یہ میزائل بنانے کی سرتوڑ کوشش کے بعد اس کا کامیاب تجربہ کیا تھا۔ 2002 میں پہلی بار یہ منظر عام پر آیا۔ یہ میزائل سسٹم 180 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے۔ یہ میزائل گائیڈڈ میزائل ہے اور اپنے ریڈار کی مدد سے ٹارگٹ کو دیکھ لیتا ہے۔ اس میزائل کی قیمت $80,400 ہے۔ یہ ملٹی پرپس میزائل ہے جو کہ ہوا سے ہوا اور ہوا سے سمندر پر بھی فائر کیا جا سکتا ہے اور 22 کلومیٹر بلندی تک مار کر سکتا ہے۔ اس کی سپیڈ میک 4 ہوتی ہے۔ اس کا انجن نہایت چھوٹا ہوتا ہے اور اسے سالڈ ایندھن دیا جاتا ہے۔ پاکستان کے JF-17 تھنڈر میں بھی یہی میزائل نصب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان نے چین سے سب سے پہلے یہ میزائل خریدا تھا۔ پاکستان کا ارادہ ہے کہ ایسے ڈیجیٹل میزائل بڑی تعداد میں خریدے جائیں۔ دوستو چوتھے نمبر پر جو ٹیکنالوجی ہے وہ پاکستان کے طیارے JF-17 تھنڈر کے اندر فٹ ریڈار سسٹم ہے۔ یہ ریڈار سسٹم بھی چین نے بنایا ہے۔ اس کا پہلا ورژن KLJ-7 ہے، جبکہ یہ بات بھی خوش آئند ہے کہ یہ ریڈار صرف چین ہی تیار نہیں کرتا بلکہ پاکستان خود بھی تیار کرتا ہے۔ پاکستان نے اس کی تیاری کا لائسنس چین سے حاصل کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ پاکستان کا ارادہ ہے کہ JF-17 تھنڈر کے بلاک 3 میں بھی اسی ریڈار کو نصب کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کا یہ بھی ارادہ ہے کہ اس ٹیکنالوجی سے لیس ریڈار خود بھی تیار کرے اور دنیا کو بھی سپلائی کرے تاکہ پاکستان کی معیشت ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ اس ریڈار کی رینج 170 کلومیٹر سے زیادہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بیک وقت 15 ٹارگٹ کو مانیٹر کر سکتا ہے اور 4 ٹارگٹ کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ اس کی خاص خوبی یہ ہے کہ دشمن کا دفاعی نظام بھی اس ریڈار کی لہروں کو جام نہیں کر سکتا اور نہ ہی دشمن کا کوئی طیارہ اس کی لہروں کو جام کر سکتا ہے۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔